कराची सयाहों के लिए दुनिया का दूसरा खतरनाक तरीन शहर करार। सयाहों के लिए दुनिया के खतरनाक तरीन शहरों की फहरिस्त जारी। 100 में से कराची का स्कोर 93.12 रहा। दर्जा बंदी में बताया गया शहर को सबसे ज्यादा जाती सलामती का खतरा था, जो जराइम, तशद्दुद, दहशतगर्दी के खतरात और मुआशी कमजोरियों के खतरे की अक्कासी करता है। कौमी विरसा करार दी गई इमारतों को मुनहदम करने का इंकशाफ। इमारतों के मालकान, बिल्डर्स और सिंध बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी की मिली भगत। टेक्निकल कमेटी की मंजूरी के बगैर इमारतों को गिराने के खिलाफ मुकदमा दर्ज। महकमा सकाफत ने इमारतों को गिराने से रोकने के लिए SBCA को खत लिख दिया। कौमी विरसा करार दी गई 16 इमारतें गिराने पर महकमा सकाफत का क्लर्क एंटी करप्शन तलब। 6 इमारतें महकमे की मिल्कियत नहीं, तर्जुमान ने वाजे कर दिया। बताया कौमी विरसा करार दी गई अक्सर इमारतें निजी अफराद की हैं। कौमी विरसा एक्ट के तहत कोई भी निजी मालिक इमारत मुनहदम नहीं कर सकता। इमारतों की देखभाल की जिम्मेदारी महकमा सकाफत व आसार कदीमा की है। हेरिटेज बिल्डिंग्स होती हैं, अव्वल तो जो उसकी वो है उसके ऑनर की रिस्पॉन्सिबिलिटी। हमारा प्रोसेस ये होता है कि अगर खुदा न खास्ता कोई हेरिटेज बिल्डिंग गिर गई तो हम उसी टाइम जैसे ही हमें पता चलता है, पहले तो हम वो जिस कंडीशन में होती है उसको हम सील करते हैं। उसके बाद हम कंसर्न आदमी के खिलाफ FIR कटवाते हैं और फिर SBCA को लिखते हैं कि अगर उन्होंने इसकी परमिशन दी थी तो वो बताएं, अगर नहीं दी थी तो फिर उसको हम सील करा देते हैं कि वो उसका कोई प्लान या कोई भी चीज़ उसको अप्रूव न कर सके। सिंध में सैलाब के दौरान फंड्स में करोड़ों रुपए की मुबैना बेज़ाब्तगियों का इंकिशाफ। फंड से 44 करोड़ 12 लाख रुपए से जायद के अखराजात। GST छूट के बावजूद सप्लायर को 42 करोड़ 96 लाख रुपए की अदायगी। राशन, टेंट, मच्छरदानियों और दीगर अशिया की मालियत ज्यादा जाहिर की गई। ऑडिटर जनरल की रिपोर्ट में निशानदही। डिप्टी कमिश्नर्स को जारी 30 करोड़ रुपए फंड्स के अखराजात की तफसील फराहम नहीं की गई। पानी निकालने वाले ट्रकों की तादाद और फ्यूल में भी गलत मालूमात दी गई। डिप्टी कमिश्नर मुटियारी पर ऑडिट में 4 करोड़ 47 लाख रुपए फंड्स की खुर्दबुर्द का शुबा। KBT डॉक लेबर बोर्ड की तहलील का तनाज़ा। हुकूमत और एक्शन कमेटी के दरमियान मुज़ाकरात आज तय होने का इम्कान। कामयाबी पर 10 रोज से जारी धरना खत्म होने के इम्कानात रोशन हो गए। मुतालबात पर अमल दरामद कराया जाएगा, एक्शन कमेटी पर उम्मीद। औरंगी के अवाम के लिए बड़ी तिबी सहूलत। सिंध गवर्नमेंट कतर अस्पताल में कई साल से खराब मशीनें ठीक हो गईं। CT स्कैन और MRI मशीन ठीक होने पर मरीजों का इजहार इत्मीनान। टेस्ट मुफ्त होने पर अमले और मरीजों ने सुकून का सांस लिया। कहा घर के करीब बड़ी सहूलत मिल गई। निजी अस्पतालों में टेस्ट की फीस हजारों रुपए में है। मोहम्मद अली जिन्ना यूनिवर्सिटी की 11वीं सालाना तकसीम असनाद की तकरीब। PhD मैनेजमेंट साइंस, BE इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग, MS इकोनॉमिक्स और कंप्यूटर साइंस के तलबा को असनाद से नवाजा गया। गवर्नर सिंध, एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर पंजाब ग्रुप ऑफ कॉलेजेस सुहेल अफजल, प्रोफेसर डॉक्टर जुबैर, चेयरमैन HEC प्रोफेसर डॉक्टर SM तारिक समेत अहम शख्सियात की शिरकत। चेयरमैन HEC ने कहा तमाम जामियात को सनतों से ताल्लुकात उस्तवार करने चाहिए। अमली जिंदगी में तलबा को मौक़े फराहम करने के लिए भी हमें कोशिश करना होगी। नौजवान मुल्क को मुआशी बहरान से निकालने में किरदार अदा कर सकते हैं। गवर्नर सिंध कामरान चेसोरी का खिताब। भोले वालिदैन तलबा ने वालिदैन और असातिज़ा की मेहनत से ग्रेजुएट डिग्री हासिल की। मुल्क को अजीम बनाने के लिए अभी बहुत कुछ करना है। आज PIA नुकसान और एमिरेट्स फायदे में है। गर्ल्स हैं, आज इन्होंने अपनी ग्रेजुएशन कंप्लीट की है। कुछ हमारी बहनों बेटियों ने गोल्ड मेडल लिए हैं। आज जो पेरेंट्स बाहर बैठे हैं, ख़ास तौर पे जो मदर्स हैं, माएँ बैठी हैं, मेरी उनसे एक रिक्वेस्ट है कि कल इन्हीं बच्चियों ने आपके घर में बहू बनकर आना है। इनके ये गोल्ड मेडल्स शोकेस में नहीं सजने चाहिए। इन्हें अपनी बेटियों की तरह इस ज़िंदगी और माशरे में आगे बढ़ने में मदद करें, और ये माएँ कर सकती हैं। मेरी उनसे दरख्वास्त है। सेनेटर राना महमूदुल हसन की चावल एसोसिएशन के दफ्तर आमद। ताजरों के मसाइल सुने। कहा ताजिर मईशत में रीढ़ की हड्डी की हैसियत रखते हैं। ताजरों के तमाम मसाइल हल करेंगे।
ایکسپورٹرز نے شکوہ کیا FPR کو بہت اختیارات دے دیے گئے ہیں، ٹاول ایکسپورٹ میں پاکستان کا حصہ صرف 1% ہے۔ بوہرا جماعت کے روحانی پیشوا کا دورہ کراچی مکمل، گورنر اور وزیر اعلیٰ سندھ نے معزز مہمان کو رخصت کیا۔ سیدنا مفضل سیف الدین نے قبل دعائے خیر کرائی۔ گورنر سندھ نے سیدنا مفضل سیف الدین کا پاکستان آمد پر شکریہ ادا کیا۔ سیدنا مفضل نے کہا کہ پاکستان سے محبت، خلوص اور پیار لے کر جا رہا ہوں۔ وزیر اعلیٰ سندھ نے سیدنا مفضل سیف الدین کو 150 سال قدیم بوہرا جماعت کی مذہبی کتب کے قلمی نسخے بھی پیش کیے۔ کراچی میں بڑے حصے کو کل سے 24 گھنٹے کے لیے گیس نہیں ملے گی۔ گھریلو اور صنعتی صارفین کے لیے گیس ایک دن کے لیے بند ہوگی۔ گیس سپلائی کل صبح 5 بجے سے پیر کے صبح 5 بجے تک معطل رہے گی۔ سوجانی ٹاؤن، نارتھ کراچی، ونگو پی ٹاؤن، قصبہ ٹاؤن، اورنگی ٹاؤن، نارتھ ناظم آباد کے مکین متاثر ہوں گے۔ FB ایریا، گلبرگ، بفر زون، سائٹ انڈسٹریل ایریا، بلدیہ، اتحاد ٹاؤن اور ماڑی پور کے مکین بھی گیس سے محروم رہیں گے۔ 24 انچ قطر کی 31 کلومیٹر کی لائن جوڑنے کا کام جاری۔ بجلی کا مسئلہ، IPP's معاہدہ اور دیگر مسائل کے خلاف MQM نے آواز اٹھائی۔ مصطفیٰ کمال بولے، MQM دکھاوے کے لیے احتجاج نہیں کرتی۔ 28 جولائی کو ایکسپو یوتھ کنونشن کا اعلان، نوجوانوں کو درست سمت نہ دی گئی تو خطرہ بن سکتے ہیں۔ شہریوں کو گرین کیمپین میں شامل ہونے کی دعوت، درخت لگانے کی اپیل۔ مصطفیٰ کمال کی غیر قانونی الاٹمنٹ ریفرنس میں احتساب عدالت میں پیشی۔ کراچی میں سورج اور بادلوں کی آنکھ مچولی، آج بھی بوندا باندی کا امکان، درجہ حرارت 35 ڈگری چھو گیا۔ 29 جولائی سے گرج چمک کے ساتھ موسلادھار بارشوں کی پیش گوئی، سلسلہ 31 جولائی تک جاری رہے گا۔ چیف میٹرولوجسٹ سردار سرفراز کے مطابق 3 اگست کے بعد ایک اور مانسون سسٹم بارشوں کا سبب بنے گا۔ متبادل توانائی کا فروغ، ایکسپو سینٹر میں سولر انرجی کا میلہ۔ ایکسپو میں 100 سے زائد سٹالز، 70% پاکستانی، 30% انٹرنیشنل کمپنیاں، سولر پینل، انورٹرز، بیٹری سمیت دیگر جدید مصنوعات متعارف۔ پاکستانی کمپنی نے چین سے درآمد انورٹرز کی جدید رینج متعارف کرا دی۔ الیکٹریکل شٹل اور منفرد سٹائل کی 3 پہیوں والی وہیکل شہریوں کی توجہ کا مرکز بن گئی۔ بازار حصص میں ایک ہفتے کے دوران مندی، شیئرز کی قیمت کم ہونے سے 7 روز میں سرمایہ کاروں کو 274 ارب روپے کا نقصان۔ مارکیٹ کیپٹلائزیشن کم ہو کر 10,388 ارب روپے رہ گئی۔ ایک ہفتے میں انڈیکس 2000 سے زائد پوائنٹس کمی سے 80,000 کی سطح بھی برقرار نہ رکھ سکا۔ چھوٹا سا ایک بچہ ہوں پر کام کروں گا بڑے بڑے، جونیئر شیف مقابلوں میں کم عمر باصلاحیت شیف نے اپنی مہارت اور تخلیقی صلاحیتوں کے جوہر دکھائے۔ 40 سے زائد نئے ننھے شیفز نے برگر، کیک، فروٹ چاٹ اور دیگر پکوان بنا کر ججز کے دل جیت لیے۔ حوصلہ افزائی کے لیے تمغوں سے نوازا گیا۔ 8ویں سندھ رینکنگ جونیئر اسکواش چیمپئن شپ گرلز انڈر 19 کیٹیگری میں راہید افضل نے پہلا راؤنڈ جیت لیا۔ آئندہ بھی بہترین پرفارمنس کے لیے پر امید۔ قومی خواتین انٹر کلب فٹ بال چیمپئن شپ دیا ویمن کلب نے فائنل راؤنڈ کے لیے کوالیفائی کر لیا۔ اوورسیز کلب کو 10 گول سے شکست کا سامنا کرنا پڑا۔ میچ کے دوران کئی بار کھلاڑی آپس میں گتھم گتھا بھی ہوئے، کھیل کا میدان اکھاڑا بن گیا۔ دیا کلب کی ٹیم اب اسلام آباد میں 1 ستمبر سے شروع ہونے والے مقابلوں میں شرکت کرے گی۔